Caurel meu asih me coșanioane ta păda banii vercau. Ce da termos te pase kara. Da, da me chai na raudau pe petorie. डॉक्टर होता से रंगदाल कब दरबार से तरमुज द नवी से माशाल्लाह लगा जमा सोमता पिरणी पा हवेडा बाई खोदे रोडला Ajang yawa da moda khudai pak na pak ne se gustu ode khudai pak mota pum bikaro ko mo khudai pak na pak ne se gustu khudai pum bikaro ko ओला उदे डरावला सादा यार फिर खुदा दमरा खपा वेले है सादा रखे हमारे सामान उली तो गड़ती और इसमें मजदूरा पे कड़ी जो वो बेसी रे वो के सो के नहीं बेसी न रखे दा वेले वहां जा सुदो दमरा सर में खुदरी सर गड़ती और इसमें मजदूरा कड़ी सर में खुदरी तेरे मस्तान में तेरे चाय उठ तो दाकी sau को अच्छे चाय ती में इस्तेमाल आवे तो पर तेरे संग दिकोन दा परतेनो लगा दा फ्रीक्वेल पड़ी रोड पास पे पकाऊ दो ओ खुद का हो तो सर को रे कि तो किस्म किस्म चाय को इस्तेमाल आवे हाले सुपर केनिया चाय इस्तेमाल के करना इने दागा ओ इधर चाय पके दे देखिए उगोरा तो तेरे को शेखो मो इस्लामाबाद रसा मसाल कर दा और दा चाय पके मोन मिन दा उले खाली में पो मखौरी और लिदले वो दा चाय पके दिले नु मैं दा चाय पके रो कवा सादा मोसर इस मेरा टेम नष्ट देमरत ऐसा ना देमरत को याल करना जे दाई से जंगी जोदर ना जोटियो केर दा दागा से लोट दा चे यो हाले इस्तेमाल के करना तू फुल दुपाला अच्छा सरा मिलावे जे हाजी ने एक जमान सारा मिलावेरी आंदोलन के गेट से दा असाद गोल दसे वेउ के चमतो वेउ ट्रक चाय पखे इत ना बुक के जका जे मोल मुन देर दी ते वेस्ट इंडीज ना दे केनिया ना मोतरते बस तबे हमाशा वो दा चाय पखे असाद बस से इतना लोड लो डेरा मेहरबानी डेरा शुक्रिया ओके जी دا मुकाबला خو ډیره سخته ده او دغه د پرامو پاپیته استعمال کړی ده ویلې چې دغه نه ډارېږي چې اډیکې موت نه کی यार زغه چې مخه خریدا او دا غدا چې جمن روډ سره تبر ترکا په 50 روپیه به پملا شه په وای د منډون نروچو مقابله مې دوی چا سره کاو مې لید دا وګا سبب خون دی کا وصل خانه نه روزیا خون دی وکا خیب نه تیګډیا خون دی پاور بانک سره مې مقابله دا مخ ډېر کښلا او شنه سترګې وسیرګې مخ وو دا به چیرې پکینیا جوړ روغې څنګه سره लका ज़ेब्र न चेक तो बहुत ये असल में जहांगीर को पता नहीं है कि मुकाबला जब शुरू हो जाता है तो उसके बाद पता चलता है कि भाई किसने किसको लताड़ दिया डॉक्टर होता से रंगदाल कब दरबार से तरमुज द नवी से अब एगो गोरा अब वक्त नाइट लिपना इंडिया फिल्म में और सर्विस चागुते हो देवरना कावला वखीदा से काउरेर द वसवे दे कावला ए ओई Caurel meu asih me coșanioane ta păda banii vercau. खालक गर्मी है मणकड़ला ए गुरमा के पतो खुडबाली ना परते के दूस काटो गुस्ता था आते वखीदा तो ना दी वापस तना काओ چې دا ترموس ته پسې کړه Da, da me chai na raudau pe petorie. دا مو سره راونو استرالیا ته به په جوش نو پرېږدو به مو پټوري راوړو شا وخت ته دا خبره وکا چې ماشاءالله لکه چې مشوم ته پیرنی په هویډا بای خو دې وروړه په سپاستر نه ځانګي پایسه طریقه او منرتا اوسه سې کوي چې خروکی سوډا ورچوا یار وخت دا زغه وچه دغه په کول شان شي پیسې باندې چې و کوندې ته چې کا 11000 لڼ نیولا पाडा गरु वेड़ की चीचो से जोड़ा उला क्या पढ़ाई था कदर मने देमिरो दे वाखिद दे मुकाबला दो दे रेसलिंग इन पैर में टेस्पार्मर दा और मुकाबला में दे गसरा दो का उसकाट पे 50 वीडियो 50 लांडू दा खाका इंशाल्लाह ईद पर रहीम अवरेज वे वो मोसरा वे स्पारली होता दा स्पारली ना मेरी कसला मेरी तो ता वाइपा दो स्टील वजी दिए दा
ابل د تریپل ایچ تر غلو کنه بیاونه چیک شو پکه خل ایرپورټ نه د سره څوک مقابله نه کوي ځکه چې دا اوچا پوری زی چاک لګای ان شاء الله چې تاسو میر په تریمه ورځ مش خکای د غریسلینګ د میر واده کې غب شپ ته ولګو ډیره مهرباني ډیره شکریا السلام علیکم